इंसान यूं आ गया बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना। खुश आमदीद कहते हैं आपको नशरियात में एक बार फिर, और ये हमारा वज़ाइफ का सेगमेंट होता है। जनाब क़िबला मुफ्ती सुलैमान अहमद साहब तशरीफ़ फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिजाज बखैर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत एहसान है, सब अच्छा है। अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। मैं आता हूँ, डायरेक्ट सवाल पर आता हूँ। ज़हीर साहब हैं कराची से, कह रहे हैं अल्लाह ताला ने मुझे बेहतरीन तालीम से नवाजा है। मैं एक मल्टीनेशनल कंपनी में एग्जीक्यूटिव पोस्ट पे हूँ, लेकिन ये पोस्ट इंतज़ामी पोस्ट है जिसमें मुझे लोगों से काम लेना पड़ता है। लेकिन मुझे अपने में कमी महसूस होती है कि अपनी बात अपने मातहतों तक पहुँचानी हो या किसी मीटिंग में कोई प्रेजेंटेशन देनी हो, मैं अपने अंदर खुद एतमादी की शदीद कमी महसूस करता हूँ। बाद में मुझे एहसास होता है कि मुझे कहना चाहिए था, लेकिन जब कहने का वक्त होता है तो मैं भूल जाता हूँ। मुझे इसका हल बताएं और कोई दुआ भी सिखाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। जी वसीम भाई, ये हमारे जो नौजवान भाई हैं, हाँ, बल्कि ख़वातीन भी होती हैं जो किसी पोस्ट पर होती हैं, ये हाँ, मसाइल उनके साथ होते हैं। ऐसे ही। अच्छा, पहली बात तो ये सोचें कि अगर आप खुद, आपके अंदर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस नहीं होगा, खुद एतमादी नहीं होगी, तो आप तो किसी से काम भी नहीं ले सकते, आप उससे कुछ प्रेजेंट कर ही नहीं सकते। तो इसलिए अपने अंदर खुद एतमादी आपने पैदा करनी होगी। अच्छा, इसके लिए मैं वजीफ़ा पहले अर्ज़ कर देता हूँ, फिर उसके बाद में इंशाअल्लाह उसकी जो एक फ़जीलत है या उसका जो नतीजा है वो इंशाअल्लाह मैं अर्ज़ करूँगा थोड़ा सा बैकग्राउंड के साथ। सही सही। ये सूरह ताहा है, 16वां पारा। सूरह ताहा की आयत नंबर 25 टू 28, राइट। 25 से लेकर 28 तक। ये क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं व्यूअर्स से कहूँगा कि हो सके तो स्क्रीन का फ़ोटो ले लें, हाँ, इसका, ताकि आपके सामने ये जो है वो चारों आयत करीमा आ जाए। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इसका तर्जुमा ये है कि ए परवरदिगार, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़बान की गिरह सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। अच्छा, अब आ जाएं इसके बैकग्राउंड की तरफ। अच्छा, एक तो ये है कि मैं अपने भाई को पहले तो ये कहूँगा कि अपने अंदर ख़ुद एतमादी पैदा करें। हमें कोई हमारे पास आता है ना, या हमें भी बचपन में ये सिखाया गया है, तकरीर पहले कहाँ होती थी हमसे, यानी एक हद, यानी यूँ समझने में पढ़ रहा था तो मुझे उस्ताद साहब ने 12 कहा कि ज़रा तकरीर करो। मैंने कहा नहीं, ये नहीं होती। वैसे आप बातें जितनी करवा लें, ये नहीं होगी। तो पहली मरतबा जब खड़े हुए तो टांगें काँप रही थी और हालत गैर हो रही थी कि पता नहीं क्या, कितना बड़ा मुश्किल काम कर रहा हूँ। तो मुझे फिर उस्ताद मोहतरम ने फरमाया था कि तुम आईने के सामने खड़े होकर ना ये तकरीर किया करो। तो रफ्ता रफ्ता फिर आदत हो गई। दूसरा ये है कि इस तरह भी आप में ख़ुद एतमादी पैदा होगी कि आप आईने के सामने खड़े हैं और आप अपना माफ़ी ज़मीर बयान कर रहे हैं। दूसरा एक ये है, ये मैं आपको अर्ज़ करूं कि जब आप किसी मीटिंग में जाएं, आपकी तैयारी मुकम्मल होनी चाहिए, आप प्रिपेयर होने चाहिए, जहन को हाजिर रखें। जब आप खड़े हो ना तो फिर ये समझे कि मैं ही मैं हूँ। सही है। ये थोड़ा सा करना पड़ेगा आपको। जब हम स्पीच करते हैं तो हमें ये समझाया गया था कि जी बस आपकी तैयारी मुकम्मल हो, बस आप हैं और आपने खिताब करना है, तो आपने अपनी बात समझानी है, तो खुद एतमादी खुद ब खुद आएगी इंशाअल्लाह। लेकिन तैयारी मुकम्मल हो, प्रिपेयर नहीं होंगे तो फिर वहाँ जाके अटकेंगे, फंबल करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। ठीक है ना। मैं आपसे एक बात कहता हूँ कि आप यहाँ प्रोग्राम में बैठते हैं, मैं आपको हमेशा जब भी बात होती है मैं आपको तैयारी करते हुए देखता हूँ। ठीक है ना। तो तैयारी के बगैर कुछ नहीं, खुद हम तैयारी करके आते हैं, उसके बगैर कुछ नहीं है। तो इंशाल्लाह ये खुद एतमादी पैदा होगी। दूसरा, नमाज की पाबंदी रखें, और नमाज की पाबंदी के साथ फजर के बाद, असर के बाद और इशा के बाद
اچھا یہ کام جو آپ نے کرنا ہے نا، یہ وظیفہ مختصر سا پڑھنا ہے نا، یہ آپ نے نماز کے بعد جائے نماز پر بیٹھ کر کنسنٹریشن کے ساتھ پڑھنا ہے. Right. یہ نہیں کہ آپ کا دماغ ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے. ہمارے اساتذہ کہا کرتے تھے کہ بیٹا ایک وقت میں ایک کام ہوتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے نا. تو ایک وقت میں آپ نے نماز پڑھی ہے، اس کے بعد پھر آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے دعائیں وغیرہ کرنے کے بعد، اور یہ پڑھنا ہے آپ نے 11 مرتبہ، یہ پورا ملا کر. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اور اس کے میننگز کو، اس کی ٹرانسلیشن کو مد نظر رکھ کر پڑھنا ہے. اور آپ نے یہ پڑھتے ہوئے اپنا آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے کہ مولا تو جانتا ہے مجھے کیا آتا ہے کیا نہیں آتا. تو جانتا ہے، تو نے یہ منصب عطا فرمایا ہے، مجھے اس سے عہدہ برآ ہونے کی توفیق نصیب فرما. اپنا حال سامنے رکھیں گے، کیونکہ قرآن نا، یہ دیکھیں آپ کئی آیات پڑھیں گے آپ سمجھیں گے قرآن ہم سے باتیں کر رہا ہے. قرآن یہ تو میرے لیے کہہ رہا ہے. اب غم کی کیفیت میں خدا نہ خواستہ آئیں قرآن پڑھیں، آپ کہیں گے یہ آیت ہے ہی میرے لیے. تو یہ سمجھے کہ یہ آیت آپ کے لیے ہے. 11 مرتبہ پڑھیں اول آخر 3 بار درود شریف کے ساتھ. آپ خود دیکھنا کہ رفتہ رفتہ آپ میں خود اعتمادی آئے گی، باتوں میں فنبل نہیں ہوگا، اور بات چیت آپ بڑے دھڑلے سے کرنے کے قابل ہو جائیں گے. اور یہ دعا عام دعا نہیں ہے، یہ تو آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ قرآنک دعا ہے. ٹھیک ہے، قرآنک ہے. اس کا پس منظر، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے ذرا اس کو سمجھیے. موسیٰ علیہ السلام بچپن میں، یہ آپ جانتے ہوں گے کہ فرعون کی کفالت میں آئے، وہاں پرورش پائی آپ نے. حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا بڑی تکلیفیں انہوں نے اٹھائی ہیں. فرعون کی بیوی تھی لیکن مومنہ تھی، بچے کا بڑا شوق تھا، بے اولاد تھے تو کہا اسی کو لے لیتے ہیں. ایک مرتبہ ہوا یہ کہ بالکل چھوٹے تھے، یعنی جیسے گود کے بچے ہوتے ہیں، گود کا بچہ اس طرح. تو فرعون نے گود میں لیا تو آپ نے فرعون کی داڑھی پکڑ لی، داڑھی پکڑ کے اسے کھینچا. اسے بڑا غصہ آیا، بادشاہ تھا، خدائی کا دعوے دار تھا. اس سے کہا میں اس بچے کو ماروں گا، قتل کروں گا. اچھا اس کے ذہن میں شک، شکوک و شبہات پہلے سے تھے. اس نے کہا میں ماروں گا. حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ بیوقوفی نہ کیجیے، بچہ ہے. تو کہا اس کا امتحان لوں گا. تو ایک تشت میں ایک انگارہ رکھا گیا اور دوسرے تشت میں ایک سرخ یاقوت رکھا گیا کہ بچہ ہے تو کچھ بھی اٹھا لے گا. ٹھیک ہے نا، سمجھدار ہے، اس میں نبوت کے اوصاف ہیں تو یہ اٹھائے گا یاقوت. اور موسیٰ علیہ السلام یاقوت ہی اٹھا رہے تھے، فرشتہ آیا، اس نے آپ کا ہاتھ انگارے پر رکھا اور انگارہ اپنے منہ میں ڈالا، جس کی وجہ سے آپ کی زبان میں لکنت پیدا ہو گئی. اور اس کے بعد جب اعلان نبوت آپ نے فرمایا تو اذهب الى فرعون انه طغى، حکم ہوا کہ جائیے فرعون کی طرف، سرکشی کر رہا ہے. تو عرض کی مولا تو میری زبان کی لکنت کو جانتا ہے. تو یہ کہا کہ رب اشرح لی صدری، میرے رب میرا سینہ میرے لیے کشادہ فرما، ویسر لی امری، یہ معاملات میرے لیے آسان فرما، واحلل عقدۃ من لسانی، میری زبان کی لکنت کو کھول دے، یفقہوا قولی، کہ لوگ میری بات کو بآسانی سمجھ لیں. یہ اس کا پس منظر ہے. موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی اور رسول کی دعا ہے، آپ پڑھیں گے. جس کا یہ مسئلہ ہے وہ پڑھ سکتا ہے، کوئی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ دنوں میں اللہ رب العالمین آپ کے زبان میں کیسی تاثیر پیدا فرماتا ہے. اور دوسرا والی اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، ایک کام بنانے والے. اللہ اکبر. تو یا والی یا اللہ، چلتے پھرتے، وضو ہے، بے وضو ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں، پڑھیں. اللہ رب العالمین آپ سب پر بہت کرم فرمائے. الہی آمین. انشاءاللہ بہت نوازے، بہت شکریہ. جناب قلعہ مفتی سلیم جی صاحب ہمارے ساتھ تھے، اور انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے گا روزانہ کی بنیاد پر. انشاءاللہ ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ہمارا نعتیہ مقابلہ ہوگا انشاءاللہ. رمضان یوں آ گیا، بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا.